अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, दीन इस्लाम ने रिज़्क़ हलाल को ऐन इबादत करार दिया है और जो शख्स रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए मेहनत और कोशिश करता है, अल्लाह तबारक व ताला और उसके प्यारे रसूल ने उसे मुजाहिदों की सफ़ के अंदर शामिल फरमाया है और उसका बहुत बड़ा अजर व सवाब है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह से हलाल शोबों के अंदर बाद लोगों ने हराम कारियों को दाखिल किया, इसी तरह हर दौर के अंदर कुछ लोग ऐसे मौजूद रहे हैं कि जिन्होंने हराम तरीके से माल कमाने का आगाज़ किया और उसके अंदर वो फिर मज़ीद हराम कामों के अंदर शामिल हुए। प्यारे दोस्तों, आज की इस अनोखी वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे एक ऐसे तरीके को कि जिसे इस्लाम न सिर्फ नाजायज़ कहता है बल्कि उसका करने वाला किस कदर भयानक जुर्म के अंदर मुब्तला हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, मुख्तलिफ अदवार के अंदर ऐसे लोग मौजूद रहे हैं जो कि अपने कमाई के लिए मुर्दा लोगों के कफन चोरी किया करते थे और फिर बाजार में ले जाकर उन कफनों को बेचा करते थे जिनके ज़रिए से वो अपना गुजर बसर किया करते थे। नाज़रीन मोहतरम, ऐसी कमाई के बारे में और ऐसे तरीके कमाई के बारे में आपकी क्या राय है? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा ही एक वाक़या हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माना अक़दस के अंदर भी पेश आया। प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास जा रहे थे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नज़र एक शख्स पर पड़ी जो मुसलसल रोते जा रहा था। चुनांचे हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस बंदे से रोने का सबब पूछा तो उसने बताया कि मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ और मुझे अल्लाह के अज़ाब से डर लगता है, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ। और कहने लगा कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी मुआफ़ी की सिफारिश फरमा दें। चुनांचे हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस शख्स को साथ लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर पेश हुए। चुनांचे जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने गए तो हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी ज़ारो कतार रो रहे थे, जिस पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप क्यों रो रहे हैं? तो हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं आपके पास आ ही रहा था कि रास्ते में एक शख्स को बहुत ज़्यादा रोता हुआ देखा, इसकी हालत देखकर मुझे भी रोना आ गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि वो शख्स कहाँ है? तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वो शख्स बाहर खड़ा है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को अंदर आने की इजाज़त दे दी। चुनांचे वो बंदा भी आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने पेश हो गया। वो शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा होकर इतना रोया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस बंदे से पूछा कि ए नौजवान, तुझे क्या हुआ है? तुम इतना क्यों रो रहे हो? तो इसने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझसे बहुत ही बड़ा गुनाह हो गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे ये बताओ कि तेरा गुनाह बड़ा है या फिर अल्लाह की रहमत बड़ी है? तो इस बंदे ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से भी बड़ा है। तो फिर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरा गुनाह बड़ा है या फिर खुदा की कुदरत बड़ी है? तो उस शख्स ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से भी बड़ा है। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने शिरक का इर्तिकाब किया है? तो उस बंदे ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने शिरक का इर्तिकाब नहीं किया। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने किसी बंदे को कत्ल किया है? तो उसने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, मैंने किसी भी बंदे को कत्ल नहीं किया। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फिर तुमने कौन सा गुनाह किया है कि जिसकी वजह से तू इतना ज़्यादा रो रहा है? तो इस शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरा गुनाह बहुत ही बड़ा है। चुनांचे फिर इसके बाद इस शख्स ने अपना किस्सा बयान करना शुरू किया और इसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं कई सालों से कफन चोरी कर रहा हूँ और मैं मुर्दों के कफन चोरी करके उनको फ़रोख्त किया करता था और इससे जो भी आमदनी होती थी इससे अपना पेट पाला करता था। चुनांचे कुछ दिन पहले एक लड़की दफन की गई तो मैंने अपनी आदत के मुताबिक इसका कफन उतारा और वहाँ से जाने लगा तो मुझ पर शैतान गालिब आ गया। चुनांचे इसने मेरी नीयत बदल दी और मैं इस लड़की के साथ जिना के अंदर मुब्तला हुआ। चुनांचे जब मैं जिना करके उठने लगा
تو میں نے ایک آواز سنی جیسے وہ لڑکی بول رہی ہے اور مجھ سے کہہ رہی ہے کہ اے بدبخت بندے، تو نے مجھ کو مردوں کے سامنے ننگا کر دیا، تو کل قیامت کے درمیان بدکاروں اور زانیوں میں تیرا شمار ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے سب لوگوں کے سامنے ننگا کرے گا۔ وہ شخص کہنے لگا کہ اس لڑکی کے آواز کا مجھ پر ایسا اثر ہے کہ مجھے اب اپنے آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب محسوس ہوتا ہے اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں خدا کی پکڑ میں آ چکا ہوں۔ ناظرین محترم، جب رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کا قصہ سنا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو نے واقعی بہت بڑا گناہ کیا ہے، تو نے مردہ لڑکی کے ساتھ یہ سلوک کیا۔ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان سے جب یہ الفاظ نکلے کہ تو نے بہت ہی بڑا گناہ کیا ہے تو وہ شخص روتا ہوا باہر کو چل دیا، کیونکہ اس نے سوچا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے اس وقت بہت ہی ناراض ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارکہ سے کوئی ایسی بات نکل جائے جو میری بربادی کا مزید سبب بن جائے۔ وہاں سے نکل کر وہ نوجوان جنگلوں اور پہاڑوں کی طرف چلا گیا اور وہ جوان 40 دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہا، اور اس کو ہر وقت وہ آواز سنائی دیتی تھی اور وہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگتا رہتا تھا۔ وہ یہ دعائیں کرتا تھا کہ یا اللہ، میں آپ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بھی حاضر ہوا، انہوں نے بھی مجھے فرمایا کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اب میرا تیرے سوا کوئی نہیں، اب میں کہاں جاؤں، میں تو تیرے سامنے جھک رہا ہوں۔ جب اس نوجوان نے 40 دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگی تو خدا نے اس بندے کی توبہ قبول فرمائی۔ اللہ کے حکم سے حضرت جبریل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور حضرت جبریل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلام پیش کیا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ مخلوق کو پیدا کرنے والا اور رزق دینے والا اور اپنی مخلوق کو معاف کرنے والا میں ہی ہوں، میں نے اپنے اس بندے کے گناہ کو معاف کیا۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے اس نوجوان کی توبہ کو قبول کر لیا، میں نے اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو اس کے پاس بھیجا اور فرمایا کہ اس شخص کے پاس جا کر اس کو یہ بتاؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری توبہ کو قبول کر لیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے سب گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات یاد رکھیں کہ گناہ چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، بلکہ بس گناہ گناہ ہی ہوتا ہے تب تک جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہ فرما دے۔ آج بھی موقع ہے کہ اپنے گناہوں سے معافی مانگے اور آئندہ گناہوں سے سچی توبہ کر لیں، کیونکہ گناہوں پر نادم ہونے والا ایسا ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اور خدا کی قسم جو بندہ توبہ کے بغیر اس دنیا سے جائے گا تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر سخت سزا کا مستحق ہوگا۔ پیارے دوستو، پہلے دور کے اندر جب کوئی شخص گناہ کرتا تھا تو اس پر اسلامی حد قائم کی جاتی تھی، لیکن چونکہ اب اسلامی حدود قائم نہیں کی جاتی، لہذا اب اگر مسلمانوں سے کوئی خطا سرزد ہو تو اس کا بہترین حل یہی ہے کہ وہ بندہ سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کرے اور اپنے اس کیے ہوئے گناہ پر شرمندہ ہو اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی پوری زندگی کے اندر ہمیشہ معافی مانگتا رہے اور روتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بڑے سے بڑے گناہ کو بھی معاف فرما دے گا۔ ناظرین محترم، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرمائے اور آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔